अच्छा, इसमें तो कोई शक नहीं कि सोशल मीडिया इमरान खान साहब को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मुंतखब करवा बैठा है और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नवाज़ शरीफ साहब को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मुंतखब करवा बैठा है। लेकिन चूँकि पाकिस्तान में अवाम की राय को आम तौर पर यही तासुर है कि वो ज़्यादा मैटर ही नहीं करती और फ़ैसले अहले क़ुव्वत ही करते हैं और वो ज़ोर ज़बरदस्ती से जहाँ जो चाहेंगे वो हो जाएगा। इसलिए इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जो सेगमेंट है, चूँकि वो ज़्यादा जहाँ दीदा घाघों से भरा हुआ है, इसलिए उन्होंने तो अनाउंस कर दिया है कि मियाँ नवाज शरीफ ही मुल्क के वज़ीर आज़म हैं। ताहम इस वक्त जो अवाम की सिचुएशन है, अगर वाकई कोई बहुत बड़ी धांधली नहीं होती इलेक्शन डे पर, तो जो अवाम के वोट डालने के ट्रेंड हैं वो किसी एक बात को, किसी एक सोच को फॉलो नहीं कर रहे। जाहिर है पाकिस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है और यहाँ पे 24-25 करोड़ की आबादी है और मुल्क का जो रकबा है वो भी बहुत ज़्यादा है। लोग बहुत से हिस्सों में फैले हुए हैं, लिहाजा हर एक की अपनी अपनी सोच, अपना अपना माइंड सेट है। कुछ लोग तो सिर्फ इस तरह से सोच रहे हैं कि वो पहले भी इमरान खान के वोटर थे, वो पहले भी नवाज शरीफ के वोटर थे, वो पहले भी बिलावल भुट्टो के वोटर थे, वो पहले भी जेआई के वोटर थे, वो अब भी अपनी अपनी जमातों को ही सपोर्ट करेंगे। लेकिन कुछ लोगों के सोचने का तरीक़ाकार ज़रा मुख्तलिफ है। मिसाल के तौर पे कुछ लोगों को इस बात का शदीद गुस्सा है कि परवेज़ खटक ने या अब्दुल अलीम खान ने या किसी जहांगीर तरीन ने या किसी भी और शख्स ने जब वोट इमरान खान के नाम पर लिया तो वो उन्होंने वोट अवाम से लिया ना, तो अवाम ने उन लोगों को तो वोट नहीं दिया, वोट तो इमरान खान को दिया था। तो इन लोगों ने सिर्फ इमरान खान के साथ बेवफाई नहीं की बल्कि अवाम के साथ बेवफाई की, अवाम के दिए हुए वोट का नाजायज़ फ़ायदा उठाया और ये पार्टी बदल कर बैठ गए। लिहाजा अब लोग ऐसे लोगों से रिवेंज लेने के लिए तैयार हैं। खैबर पख्तूनख्वा हो या पंजाब हो या सिंध हो या बलूचिस्तान हो, पाकिस्तान के हर हिस्से में आपको ऐसी आवाज़ें नज़र आएंगी। लोग कहते हैं कि हमने मैंडेट इस उम्मीदवार को नहीं दिया था, हम तो इसे जानते तक नहीं, हम नहीं जानते परवेज़ खटक कौन है, हम नहीं जानते हाशिम डोगर कौन है, हम नहीं जानते जहांगीर तरीन कौन है, हमने तो वोट इमरान खान के नाम पर दिया था और इन लोगों ने इमरान खान से बेवफाई की, तो अब हम इन लोगों से बदला लेंगे। एक तो सोच ये है पाकिस्तान में वोटर की। दूसरा, चूँकि पाकिस्तान में डिपेंडेंट्स और बेनिफिशरीज़ का एक बहुत बड़ी तादाद पाई जाती है। यानी बहुत से लोग हैं जिन्हें ट्रांसफ़र पोस्टिंग के लिए चूँकि पाकिस्तान में कोई सिस्टम एग्ज़िस्ट नहीं करता, किसी न किसी ताकतवर शख्स की हिमायत की ज़रूरत होती है। बहुत से लोग हैं जिन्हें अपनी गली पक्की करवाने के लिए किसी एमएनए, एमपीए की सिफ़ारिश की ज़रूरत होती है। बहुत से लोग हैं जिन्हें अपनी गली में नाली लगवाने के लिए, अपने घर में बिजली का कनेक्शन या गैस का कनेक्शन लगवाने के लिए या अपने किसी अजीज़ को जेल से छुड़वाने के लिए या अपने किसी मरीज़ का इलाज करवाने के लिए सरकारी हॉस्पिटल में या किसी भी और काम के लिए, हत्ता कि अपनी बाइक का चालान तक छुड़वाने के लिए किसी न किसी ताकतवर शख्स की सिफारिश की, उससे फ़ोन करवाने की ज़रूरत होती है। तो चूँकि पाकिस्तान में सिस्टम एग्जिस्ट ही नहीं करता और यहाँ पे सब काम ऐसे ही होते हैं, अगर आपका किसी ताकतवर से कोई राब्ता है तो आपके काम हो जाते हैं, वरना नहीं होते। लिहाजा पाकिस्तान में एक जो वैक्यूम पैदा हो गया था, इमरान खान साहब की एक बहुत बड़ी गलती जो उन्होंने की थी खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की असम्बलियों से और वफाकी असम्बली से निकल कर, उस वैक्यूम से ज़ाहिर है पंजाब में नून लीग ने फ़ायदा उठाया। आज तक मोहसिन नकवी साहब नून लीग की पॉलिसीज़ को लेकर चल रहे हैं, नून लीग के लोगों को एंटरटेन कर रहे हैं। नून लीग के जो कैंडिडेट्स हैं एमपी एमएनए के, उनके कहने पर काम हो रहे हैं लोगों के। लिहाजा एक तो जो पंजाब में फ़ायदा हुआ है पीटीआई के असम्बली से निकल जाने का, वो प्रो नून लीग हलकों को हुआ है और अब चूंकि उन्होंने देखा है कि इन 16 माह में नून लीग के वर्कर के काम हुए हैं, चूंकि नून लीग के जो एमएनए एमपी के उम्मीदवार हैं गली महलों में, जो नून लीग के काउंसलर्स के उम्मीदवार हैं, जो नून लीग की जो तंजीम के ओहदेदारान हैं, उन सब के कहने पर असिस्टेंट कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर हों या थानेदार हों, वो सब उनके हुक्म की तामील करते आए हैं गुज़श्ता 16 माह से। लिहाजा एक तो अब ये जो डिपेंडेंट्स हैं और जो बेनिफिशरीज़ हैं, इन्होंने अब अपने उन एमएनएज़ एमपीएस के उम्मीदवारों को ओबलाइज करना है। इन्होंने अब अपनी बरादरियों का, अपने हल्का असर के लोगों का वोट नून लीग वालों को डलवाना है। इनको पता है कि चूंकि नून लीग के उम्मीदवारों ने गुज़श्ता 16 माह में इनको फ़ायदा पहुंचाया है, लिहाजा अब इन्होंने रिटर्न करना है उस फ़ायदे का और उन लोगों को वोट डलवाने की कोशिश करनी है। बैन ही खैबर पख्तूनख्वा चूँकि 16 महीने से मौलाना फजल रहमान की जमात के हाथ में है, उनके समधी सूबे के गवर्नर हैं
اور جو دوسرے بھی معاملات ہیں بیوروکریسی کے تمام، تھانے دار کے، تحصیل کے، پٹواری کے، وہ سب کے سب اکرم درانی صاحب کے ہاتھ میں رہے ہیں، جو اپوزیشن لیڈر ہوا کرتے تھے خیبر پختونخوا اسمبلی میں جب یہ اسمبلی ہوا کرتی تھی۔ تو اور جب یہ اسمبلی ختم ہو گئی، محمود خان صاحب نے اسمبلی توڑ دی عمران خان صاحب کے حکم پر، تو اس کے بعد سے تمام کے تمام معاملات اکرم درانی صاحب اور مولانا صاحب کے سمدھی صاحب مل جل کر چلا رہے ہیں۔ لہٰذا اب چونکہ گزشتہ 16 مہینے کے دوران مولانا فضل الرحمان کی جماعت کے کارکنوں کے کام ہوئے ہیں، تو اب وہ حلقوں میں اپنے ووٹرز کو، اور جو ان کے ووٹر نہیں بھی ہیں ان سب کو یہ بتاتے پھر رہے ہیں کہ جس طرح 16 مہینے سے معاملات ہمارے اختیار میں تھے، آئندہ بھی معاملات ہمارے ہی اختیار میں ہوں گے، لہٰذا آپ ہمیں ووٹ دیں گے تو فائدے میں رہیں گے۔ تو اس طرح سے ایک تو یہ نون لیگ کو پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے لوگوں کو ایک ایج حاصل ہے کہ انہیں ووٹ ملنا ہے، بین ہی جس طرح بدلہ لینے والے لوگوں کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو یہ ایج حاصل ہے کہ جہاں جہاں لوگ بدلہ لیں گے پرویز خٹک کی پارٹی کے لوگوں سے اور جہانگیر ترین کی پارٹی کے لوگوں سے، اس کا فائدہ عمران خان کے کینڈیڈیٹس کو پہنچے گا۔ بین ہی جن لوگوں نے فائدے اٹھائے ہیں پچھلے 16 مہینوں میں، وہ پنجاب میں نواز شریف کی پارٹی کو اور خیبر پختونخوا میں مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کو فائدہ پہنچائیں گے۔ لیکن ان تمام اقسام کے ووٹرز کے علاوہ ایک اور طرح کے ووٹر بھی ہیں جو میڈیا اور راولپنڈی سے چلنے والی ہواؤں کو دیکھ کر فیصلہ کرتے ہیں، اور چونکہ تمام تر ہوائیں اس وقت نواز شریف کے حق میں چل رہی ہیں، لہٰذا یہ لوگ ڈس اپوائنٹڈ نظر آ رہے ہیں ہمیں، اور یہ کہتے ہیں کہ جب الیکشن میں جیتنا ہی نواز شریف نے ہے تو پھر ہم نے ووٹ ڈال کے کرنا ہی کیا۔ یہی پاکستان کا سب سے خطرناک سیگمنٹ آف سوسائٹی ہے۔ اگر یہ لوگ ووٹ نہیں ڈالیں گے تو پھر ان کا ووٹ واقعی رات 10 بجے کے بعد میاں نواز شریف کو ڈال دیا جائے گا، چاہے وہ کسی علاقے کا پٹواری ڈالے، چاہے وہ کسی علاقے کا ایس ایچ او ڈالے، چاہے وہ محسن نقوی صاحب کے حکم پر کوئی معاملہ ہو، یا وہ راولپنڈی کے حکم پر کوئی معاملہ ہو، یا پھر نون لیگ کے جو اپنے ایم این ایز ایم پی ایز ہیں وہ آروز کو ساتھ ملا کر کوئی کھیل دکھا دیں، یا پھر 2018 کی طرح الیکشن کمیشن کا کوئی آر ٹی ایس سسٹم اس مرتبہ بھی بیٹھ جائے۔ پتہ نہیں اس دفعہ کون سی اسٹریٹجی اپنائی جائے، لیکن بہرحال اس بات کے غالب امکانات موجود ہیں کہ اگر ووٹر نہیں نکلتا ووٹ ڈالنے، اگر ٹرن آؤٹ کم رہتا ہے، لوگ ڈس اپوائنٹ ہوتے ہیں کہ جب جیتنا ہی نواز شریف نے ہے تو پھر ہم ووٹ نہیں ڈالیں گے، تو یہ جو لوگ اپنے گھروں سے نہیں آئیں گے ووٹ ڈالنے، ان کا ووٹ پھر واقعی ان کی مرضی کے خلاف کسی کو بھی ان کے حلقوں میں ڈال دیا جائے گا۔ اگر وہاں پہ پیپلز پارٹی کا امیدوار طاقتور ہوا تو شاید وہ آر او اس پہ پریشر ڈلوا کے اپنے امیدواروں کو ڈلوا لے، اگر وہاں پہ ایم کیو ایم کا امیدوار طاقتور ہوا تو شاید وہ آر او پہ پریشر ڈلوا کے اپنے کینڈیڈیٹ کو ووٹ ڈلوا لے، اگر وہاں پہ نون لیگ کا امیدوار یا فضل الرحمان کا امیدوار یا پرویز خٹک کا امیدوار یا جہانگیر ترین کا امیدوار طاقتور ہوا تو شاید وہ اپنے کینڈیڈیٹ کو ووٹ ڈلوا لے، اور اگر وہاں پہ راولپنڈی کو کوئی دلچسپی ہوئی تو شاید وہ اپنی منمانی کر لے۔ تو یوں آپ میدان اگر کھلا چھوڑیں گے مینیپولیٹ کرنے والوں کے لیے، منور کرنے والوں کے لیے، روندی مارنے والوں کے لیے، بے ایمانی کرنے والوں کے لیے، تو آپ اپنا اور قوم کا دونوں کا نقصان کریں گے۔ آپ کسی سبزی والے کو، کسی ریڑھی والے کو، کسی آزاد امیدوار کو ووٹ بے شک ڈالیں جس کا سب کو پتہ ہے کہ اس نے الیکشن نہیں جیتنا، لیکن کم از کم ضائع نہ کریں۔ اگر آپ ضائع کریں گے تو پھر جن لوگوں نے اس کا فائدہ اٹھانا ہے وہ اٹھا لیں گے، اور الٹا آپ کے مخالف کو جس سے آپ الیکشن نہیں جتانا چاہتے اسے جتا دیں گے۔